आदाब। ਇਹ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦਾ श्रीनगर स्टेशन है। 4:20 हो गए। रिहाना अजीज़ को खबरें सुनो। पहले खास खबरों पर एक नज़र। बिहार असैम्बली इंतखाबात के पहले मरहले वास्ते वोटिंग का अमल खुश उसलूबी नाल जारी। दूए मरहले के तहत चुनाव मुहिम तेज़। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन जम्मू कश्मीर के नौजवानों दी ख्वाबां को हकीकत विच बदलाए वास्ते समाजी और इकतसादी मंजरनामे को पक्का करने का दोहराया अज़म। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सुन बुनियादी ढांचे दियां कई अहम प्रोजेक्टां को दी मंजूरी और वादी दियां कालीन बुने वालियां को नए तर्ज दी मजीद 100 स्टील लूम्स खरीदे वास्ते टैक्सटाइल दी मरकजी वजारत सुन 51 लाख रुपए कीते मंजूर। हुण पेशा खबरां दी तफसील। बिहार विच असैम्बली इंतखाबात के पहले मरहले के तहत अज 18 जिलियां दियां 121 हलकियां विच वोट सट्टे गए। वोटिंग का अमल खुश उसलूबी नाल जारी आ। पहलियां इतलात के मुताबिक वोटिंग की शरह अज दिहाड़ी 3 बजे 55.77% रही। इधर बिहार विच दूए मरहले के असैम्बली इंतखाबात वाले हलकियां विच चुनाव मुहिम तेज़ हो रही और NDA और महागठबंधन के लीडर जाई उपर चुनाव रैलियां और जलसे मुनक़द करके अपने उम्मीदवारों को हक विच अपनेदार मोड़ेदार लगे देन। सीनियर BJP लीडर और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन अज अरारिया बहार विच चुनाव जलसे को खिताब करदे होए आख्या कि RJD के दौरे हुकूमत विच बिहार तरक्की कोलों महरूम रहा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन जम्मू कश्मीर विच नौजवानों दी ख्वाबां को हकीकत विच बदलाए वास्ते समाजी और इकतसादी मंजरनामे को पक्का करने के अज़म को दोहराया। SKICC श्रीनगर विच पीस पीपल एंड पॉसिबिलिटीज़ इन जम्मू एंड कश्मीर के मौजू पर मुनक़द 2 रोज़ा के बैन अवी सिंपोजियम को खिताब करते हुए उन्होंने सुन आख्या कि जम्मू कश्मीर हुण इजे सफर ता गामजन होया दा जिथा हर एक शहरी बाख्तियार बन रहा और हर एक को एक पुरवकार जिंदगी गुजारने के बराबर मौके मिल रहे। उन्हें सुन समाज ने सारे तबकियां को जोर दिता कि वह एक होगा इजिया नफर कोलों खबरदार रहन उनका मुकाबला करन जड़े अमन विच रुकावट सटे वास्ते तुले देन। 5-6 वर्षों के भीतर ऐसे जम्मू कश्मीर के निर्माण का प्रयत्न हुआ है जहां घाटियों और पहाड़ों पर गोलियों और ग्रेनेड नहीं बल्कि रागों और वाद्यों की आवाज सुनाई पड़े, जहां स्कूल की दीवारें पत्थरों की टकराहट से नहीं बल्कि बच्चों की हंसी और एजुकेशन के गूंज से गूंजती रहे। कभी सन्नाटे में लिपटे हुए पुलवामा, सोपैया और कुलगाम जैसे शहर युवाओं के लिए सांस्कृतिक और साहित्यिक केंद्र के रूप में तब्दील हो सके। लाल चौक और पोलो व्यू जैसे बाजारों में अब सन्नाटा नहीं है बल्कि वो नई जीवंतता से दमकने का काम कर रहे हैं। बड़ी कुर्बानी और मशक्कत से पिछले 5-6 वर्षों में जम्मू कश्मीर ने आज ये मुकाम हासिल किया है। पता नहीं कितने जम्मू कश्मीर पुलिस हो, आर्मी हो, केंद्रीय सुरक्षा बल हो या अन्य भी अनेक यहाँ के नागरिक हो, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हों, बड़े बलिदानों के बाद ये स्थिति हासिल हो सकी है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सोन राजभवन जम्मू विच मुनक़दा एक तकरीब के दौरान पद्मश्री डॉक्टर जितेंद्र उधमपुरी दियां 2 शायरी मजमूए धूप छाऊं और मैं तन्हाई में सोचता हूँ दी रस्म रोनमाई अंजाम देती। LG सुन मुसन्नफ को इस काम वास्ते मुबारकबाद देती। बड़गाम असैम्बली हल्के दे ज़िमनी चुनाव वास्ते पोस्टल बैलेट वोटिंग का अमल अज दूए रोज़ भी जारी है और एक कल भी जारी रही। इस अमल के जरिए लाजमी खिदमात नाल वाबस्ता अहल वोटर अपना वोट सट सकते हैं। एक खबरां तुसीं आकाशवाणी श्रीनगर तो सुन रहे हो। खबरां तुसीं आकाशवाणी के मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR और DTH पर भी सुन सकते हो। जम्मू कश्मीर में GST इस्लाहात नाल बुनियादी सतह ता लोग मुस्तफीद हो रहे। इस इस्लाहात नाल मजमूई तौर पर रोज़मर्रा दी जिंदगी विच इस्तेमाल होए वालियां कई चीज़ां और आलात कुशा वर्जी दियां कीमतां विच कमी वाक़ा होई दिया। किसानों के लिए खुशखबरी, खेती बाड़ी के आलात पर GST में कमी। ट्रैक्टर हो या टिलर, फसल काटने के आलात हों या कंपोस्ट बनाने की मशीन, काश्तकारी में इस्तेमाल होने वाले हर औजार और हर मशीन पर लगेगा सिर्फ 5% GST। किसानों के लिए खुशहाली का रास्ता, वक्त है तरक्की का। GST इस्लाहात, कम खर्च, ज्यादा पैदावार। कई नफरां सुन GST इस्लाहात दे बारे अपने तासरात दा इजहार कुछ इस तरह कीता।
اگر ہم ایگریکلچر سیکٹر کی بات کریں، اگر ایک زمیندار کو زمینداری کے مختلف آلات کو خریدنے میں اگر دیکھیں تو بہت دقتیں پیش آتی تھی، کیونکہ بہت مہنگائی تھی. چونکہ اب جی ایس ٹی بہت کم ہوا ہے، ان آلات کو خریدنے میں ہمیں بہت آسانی ہو رہی ہے. سیڈس ہیں، ویجیٹیبلز ہیں، گرینز ہیں، اب ان چیزوں کو ہمیں خریدنے میں بہت آسانی ہوئی ہے کیونکہ جی ایس ٹی بہت کم ہوا ہے. کھادوں کو خریدنے میں ہمیں بہت آسانی ہو رہی ہے. محمد لطیف گوجر سیام، میں کنگن کشتمل کا رہنے والا ہوں. میرا بچہ بیمار ہو گیا تھا، میں ہسپتال میں گیا ڈاکٹر کے پاس. تو جب میں میڈیکل والے کے پاس پہنچا تو اس نے دوائی دیا میرے کو 700 روپے بولا دوائی کا، تو پھر مجھے 50 روپے اس نے واپس دے دیے. تو میں نے بولا یہ کیسا ہے کہ اس میں جی ایس ٹی میں کم ہو گیا ہے. ہم نریندر مودی کے بہت شکر گزار ہیں کیونکہ ہم غریبوں کو اسی طرح فائدہ ہونا چاہیے. میرا نام نثار ہے، میں بانڈی پورہ سے بول رہا ہوں. جو آٹو موبائل سیکٹر کی بات کریں اس میں 28 سے 18 ہوا. اب مان کے چلے 10 لاکھ کی گاڑی، اب اس میں 1 لاکھ روپے ڈسکاؤنٹ آ رہا ہے. جو کھانے پینے کی چیزیں اس میں بھی 12 سے 5 ہو گیا، آدھے تو ایگزمپٹڈ آ رہے ہیں. عام لوگوں کے لیے راحت اس چیز میں بہت ضروری تھی. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سن آج یوزڈ واٹر مینجمنٹ پروجیکٹ کو منظوری دیتی، جس وچ گاندربل قصبے واسطے 20 کروڑ روپے کی لاگت نال تعمیر اور سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی شامل ہے. ایک سوشل میڈیا پوسٹ وچ وزیر اعلیٰ سن آخیا کہ اس پروجیکٹ کی وجہ نال استعمال شدہ پانیاں کو صاف کرنے، دریاواں کو صاف رکھنے واسطے اور لوکاں دی صحت اور کو برقرار رکھے واسطے مدد مل سی. وزیر اعلیٰ سن سکل ڈیولپمنٹ محکمے دی چیف منسٹر سکیم فار انٹروڈکشن آف ہیریٹیج کورسز کو بھی منظوری دیتی. اس سکیم نال سرکاری آئی ٹی آئی اداریاں اور پالی ٹیکنکس وچ 5 یونٹاں وچوں 7 روایتی کرافٹس کورساں کو بحال کیتے گئے سی. اس کے علاوہ 500 طلباء دا داخلہ بھی ممکن ہو سکسی. سماج دے ضرورت مند اور مخلوق الحال طبقے دیاں لوکاں دی مدد کرنا، ان دے معیار حیات وچ بہتری آننا اساں ساریاں دا فرض آ. پیشہ اس تعلق نال وزیر اعظم نریندر مودی دا پیغام. ساتھیوں، اسی غریبی نے مجھے جیون بھر کے سبق دیے. اسی غریبی کو دور کرنے کی پریرنا ہماری سرکار کی یوجناؤں کو سوروپ دیا. صاحب ثروت اور آسودہ حال لوگ اپنی ذمہ داریوں کو نبھاندے ہوئے ان لوگوں دی زندگیاں وچ مثبت بدلاؤ آن سکتے ہیں. اس حوالے نال ایک فکشن رائٹر ڈاکٹر رافیہ ولی سن آکاشوانی نیوز سری نگر نال گلاں کردے ہوئے کچھ اس طرح آکھیا. فطرت کے حسین کارخانے میں انسان سب سے خوبصورت تخلیق ہے. یہ انسان جس کے اندر حساس دل اور بیدار ذہن موجود ہے. اس ناطے قدرت کے اس شہکار پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اپنی محبت، اخوت، مروت سے سماج کو جوڑے رکھے. سماج میں مختلف عقائد اور مختلف فکر کے لوگ جب ایک دوسرے کے تئیں ظرف کو بڑا کریں گے، ایک دوسرے کو قبول کرنا سیکھیں گے، تو ہمارا سماج امن و امان کا گہوارہ ہوگا اور اس حسین کائنات کا حسن بھی دائم رہے گا. سینئر بی جے پی لیڈر اور ممبر پارلیمنٹ سن آج اننت ناگ وچ ایک یکجہتی مارچ کو جھنڈی دسال کو روانہ کیتا. استے اننت ناگ دے نمائندے تصدق رشید سن خبر دیتی کہ اس مارچ وچ کافی تعداد وچ بچیاں اور مختلف طبقۂ ہائی فکر تے تعلق رکھنے والے لوکاں سن شرکت کیتی. اس موقع تے انہاں سن لوکاں کو زور دیتا کہ وہ ملک کو ترقی یافتہ بڑھائے وچ ہر سطح تا اپنا اہم رول ادا کرن. پچھا میڈیا نال گلاں کردے ہوئے انہاں سن کچھ اس طرح آکھیا. جو جھوٹے وعدے ہیں جموں کشمیر کی پارٹیز، انہوں نے چیٹنگ کرا ہے کشمیر کے عوام میں، بچوں میں، نئی جنریشن میں دوہری ذہنیت کھڑی کری تھی. لیکن اب ایبروگیشن کے بعد دیش کے وزیر اعظم صاحب کو میں اور وزیر داخلہ اور یہاں کے ایڈمنسٹریشن، یہاں کے سیکورٹی گریڈ، یہاں کے نوجوان بچوں کو، انٹلیکچوئل فریٹرنیٹی کو، سبھی سیگمنٹس کو میں مبارکباد دوں گا. پیس کے لیے ان کا بہت بڑا ایک یوگدان ہے، اور خاص کر جو سوشل میڈیا جنریشنز ہے اب یہ ان کے جھوٹے دکھوں میں نہیں آئیں گے. اور یہاں کے بچے، وزیر اعظم صاحب کا جو وکشت بھارت کا مشن اور ویژن ہے، اس میں جموں کشمیر کے بچے جو ہیں بہت ٹیلنٹڈ بچے ہیں، یہ اسٹارٹ اپ اسٹینڈ اپ میں یہ کنٹریبیوٹ کریں گے. اے آسی آنا تونی دیاں خبراں 5:50 تا نشر ہوسن گوجری زبان وچ خبراں. اساں کو دیو اجازت. خدا حافظ.